अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के अंदर होने वाली हर दहशत गर्दी में अफगानिस्तान मुलविस है। अगर अफगानिस्तान बराह रास्त मुलविस नहीं है तो अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। वो सरजमीन भारत भी इस्तेमाल कर रहा है, या दुनिया को कोई दूसरा मुल्क भी इस्तेमाल कर सकता है। पाकिस्तान ने अब अपनी पॉलिसी वाज़े कर दी है। पाकिस्तान अब ढके छुपे अल्फाज में नहीं बल्कि दुनिया के सामने इस मसले को उजागर कर रहा है कि अफगानिस्तान को लगाम देने की ज़रूरत है, और अब इस मामले पर एक बहुत अहम इजलास आज मॉस्को में होने जा रहा है, जिसमें सेंट्रल एशिया के तमाम ममालिक शामिल है, चीन भी शामिल है और ईरान भी शामिल है। और इसमें पहली बार अफगानिस्तान को भी बुलाया गया है कि वो अपने गिरेबान में ज़रा झांके। ये मामलात हैं जो पूरे खित्ते के लिए खतरा बनते जा रहे हैं, और मॉस्को में एक फॉर्मेट इजलास के अंदर पाकिस्तान भी शामिल है, चीन भी शामिल है, रूस भी शामिल है, ईरान भी शामिल है, सेंट्रल एशिया के ममालिक किर्गिस्तान, काज़ाकिस्तान और ताजिकिस्तान भी शामिल है, और भारत को भी बुलाया गया है। और इसके अलावा अफगानिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी जो हैं वो भी इस इजलास में खुसूसी तौर पर शरीक हो रहे हैं। इस इजलास का मकसद यह है कि पाकिस्तान को एक बेहतरीन फोरम मिलने जा रहा है जहां पाकिस्तान अपने दहशत गर्दी के मसाइल को दुनिया के इन ममालिक के सामने, जिनमें दो अहम तरीन ममालिक चीन और रूस भी शामिल है, रख सकता है और बता सकता है कि जनाब देखिए अफगानिस्तान की सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। और कौन इस्तेमाल कर रहा है? भारत इस्तेमाल कर रहा है, भारत भी वहां पर मौजूद है। और इसके अलावा अफगानिस्तान के अंदर मुख्तलिफ दहशतगर्दी तंजीमें ऑपरेट कर रही हैं। टीटीपी वहां से ऑपरेट कर रही है, जैश उल अदल वहां से ऑपरेट कर रही है, और सबसे बढ़कर मजीद ब्रिगेड और बीएलए वहां से ऑपरेट कर रहे हैं। अब जैसे जाफर एक्सप्रेस को ही देख लें, हर हफ्ते जाफर एक्सप्रेस को दहशतगर्दी का निशाना बनाया जाता है। आज भी जाफर एक्सप्रेस की जो पटड़ी है उसको धमाके से उड़ा दिया गया, जिससे 4 बोगियां जाफर एक्सप्रेस की पटड़ी से उतर गई, 5 से 7 अफराद जख्मी भी हुए। खुदा का शुक्र है कि उसमें कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं हुआ, और जो मुसाफिर वहां पे परेशान हाल थे उनको प्राइवेट गाड़ियों के जरिए इंतजामिया ने उनकी मंजिलों की तरफ रवाना कर दिया। लेकिन ये एक दहशत गर्दी का मुस्तकिल सिलसिला है जो अफगानिस्तान से बीएलए, टीटीपी, जैश उल अदल और इस तरह की बहुत सारी तंजीमें, खरासानी ग्रुप जो है ये सर अंजाम दे रही हैं, और पाकिस्तान इसका विक्टिम है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अब तक 90,000 अफराद अपनी जानों का नजराना पेश कर चुके हैं। 150 अरब डॉलर का अब तक नुकसान हो चुका है। इसके बावजूद पाकिस्तान अफगान परगजीनों की एक बहुत बड़ी तादाद को पिछले 45 साल से अपने मुल्क के अंदर पनाह दिए हुए हैं। अब पिछले 2 साल के दौरान पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी चेंज की और कहा है कि ये अफगान पनाहगजीन जो है इनको वापस चले जाना चाहिए अपने मुल्क, और अब तक तकरीबन 2 मिलियन के करीब अफगान पनाहगजीन जो है मुख्तलिफ मरहलों में वापस जा चुके हैं। और इस 2 साल के अरसे में तकरीबन 15,43,000 अफगान पनाहगजीनों को मुल्क के मुल्क वापस भेजा गया है। तो ये बहुत बड़ा मसला है जिसको इस कॉन्फ्रेंस के अंदर, जो मॉस्को फॉर्मेट इजलास है उसके अंदर उजागर किया जाएगा। अब मॉस्को फॉर्मेट इजलास से पहले जो सबसे अहम डेवलपमेंट हुई वो ये हुई कि जो 4 अहम ममालिक इस खत्ते के हैं जो बहुत ज्यादा कंसर्न है अफगानिस्तान के हवाले से, रूस है, चीन है, पाकिस्तान है और ईरान है। अब पाकिस्तान और ईरान और चीन की सरहदें तो डायरेक्ट अफगानिस्तान से मिलती हैं, और यहां पर दहशतगर्दी एक्सपोर्ट करने में अफगानिस्तान का बराह रास्त किरदार है। ईरान जो है वो भी 7 मिलियन यानी 70 लाख अफगान पनाहगजीनों को अरसा दराज से तकरीबन 40-45 साल से अपने यहाँ पनाह दिए हुए थे। तो अब उन्होंने भी हाथ जोड़ दिए कि भाई बहुत हो गई, अब अपने घरों को वापस जाएं। अब तो आप कहते हैं कि आपका डॉलर, आपकी करेंसी बड़ी मुस्तहकम हो गई है, आपके यहाँ तो डॉलर का रेट हमसे बेहतर है, आप ज्यादा अच्छी आपकी मुस्तहकम करेंसी है, तो अब आप अपने पनाहगजीनों को वापस ले जाएं। और इसी तरह पाकिस्तान के अंदर से भी अफगान पनाहगजीनों को वापस भेजने का सिलसिला जारी है। ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, जो वो इलाके भी ऐसे हैं कि जहां पर अफगान पनाहगजीन अगरचे कम तादाद में मौजूद हैं, लेकिन उनके बारे में बहुत कंसर्न्स हैं, क्योंकि वहां दहशतगर्दी के वाकयात रूनुमा होते हैं और उनमें वो अफगान पनाहगजीन मुलविस पाए गए हैं, या इलीगल जो अफगान जो नेशनल्स हैं वहां पर मौजूद हैं। तो वो ममालिक भी उनको वापस भेजने के लिए मुख्तलिफ स्ट्रेटजीज बना रहे हैं। अब ईरान और मॉस्को और चीन और पाकिस्तान, इन्होंने पहले एक मुशावरती इजलास किया। उस मुशावरती इजलास के अंदर उन्होंने तय किया कि किस तरह से इन मामलात को तय करना है, क्योंकि अब आने वाले जो इजलास जो आज शुरू हो रहा है तो उसमें तो भारत, अफगानिस्तान और सेंट्रल एशियन रियासतें भी शामिल होंगी। तो इससे पहले
اپنے مشاورتی اجلاس سے کر لیا جائے تاکہ افغانستان کو اور بھارت کو یہ باور کرایا جا سکے کہ آپ کی وجہ سے اس پورے خطے کا امن خطرے میں پڑ رہا ہے. اگر آپ اس خطے میں بطور پارٹنر شریک ہوں گے تو یہ خطہ مجموعی طور پر ترقی کرے گا, اور اگر آپ شرارت کرتے رہیں گے, اگر افغانستان کی سرزمین کو بھارت استعمال کرتا رہے گا اور فطرت جو خوارج ہے وہ وہاں بیٹھ کے اس کا آماج گاہ بنا رہے گی, ٹی ٹی پی اور بی ایل اے وہاں بیٹھ کے مجید بریگیڈ وہاں سے آپریٹ کرتے رہیں گے, یا جیش العدل اور ایسی تنظیمیں وہاں سے آپریٹ کرتی رہیں گی, تو نہ صرف پاکستان کا امن خطرے میں پڑے گا بلکہ پورے خطے کا امن خطرے میں پڑے گا. ایران کے اندر بھی دہشت گردی کارروائی ہوگی, اور افغانستان چونکہ جب آپ اپنی سرزمین کو دہشت گردی کے لیے پیش کرتے ہیں تو اس بات کی کیا گارنٹی کہ آپ کا ملک امن میں رہے گا. تو افغانستان تو خود پھر اس کا وکٹم بنے گا, کیونکہ دہشت گردوں کی آپ آماج گاہ بنیں گے, دہشت گردوں کی وہاں پرورش گاہ بنے گی, وہاں دہشت گرد ٹریننگ لیں گے, وہاں دہشت گردوں کو وسائل فراہم کیے جائیں گے, تو یقیناً وہ دہشت گرد جس سرزمین پر پنپ رہے ہیں اس سرزمین کے امن کو بھی خطرے میں ڈالیں گے. تو افغانستان کی سرزمین جہاں پر بے تحاشا وسائل موجود ہیں, معدنی ذخائر موجود ہیں, دنیا کی بہت نظریں ہیں وہاں پر, امریکہ وہاں پر معدنی ذخائر کی تلاش میں آئے لیکن امن کی وجہ جو امن نہیں قائم ہو سکا تو اس کو واپس جانا پڑا. اس سے پہلے بھی طالبان بنانے کے پیچھے بھی یہی عوامل کار فرما تھے کہ یہاں پر بہت زیادہ معدنی ذخائر موجود ہے اور دنیا کی اس پر نظریں تھیں, لیکن خانہ جنگی کی وجہ سے وہ معدنی ذخائر نہیں نکالے جا سکے. اور اب یہ جو خطے کے ممالک ہیں وہ اب اس معاملے میں بڑے فوکسڈ ہیں کہ یہاں پر اب امن قائم کرنا ہے, یہاں پر دہشت گردی کو نہیں پنپنے دینا, افغانستان کو دہشت گردوں کی آماج گاہ نہیں بننے دینا. اس کے علاوہ افغانستان کے اندر یہ ٹینڈنسی بھی ہے کہ یہاں پر غیر ملکی جو ہے وہ اپنے بیسز بناتے رہے. یہاں پر بگرام ایئر بیس رہا, یہاں پر امریکہ کی بہت پریزنس رہی, روس کے خلاف جنگ میں امریکہ یہاں پر آ گیا تھا. اس کے بعد پھر دہشت گردی کے خلاف جنگ جو 2001 میں شروع ہوئی 2002 میں, تو اس میں بھی امریکہ یہاں پر بہت بڑے وسائل کے ساتھ موجود تھا اور یہاں سے پورے خطے کو آپریٹ کر رہا تھا. تو اس پر بھی اس ممالک کے اندر بہت کنسرن ہے کہ بگرام ایئر بیس جو اب امریکہ کا دوبارہ خواب ہے کہ اس کو مل جائے, اس کو نہیں ملنا چاہیے. تو ان چار ممالک نے ایک مشترکہ اعلامیہ پر پہلے ہی ورکنگ کر لی ہے, ایک مشترکہ اسٹریٹجی انہوں نے بنا لی ہے کہ کس طرح سے افغانستان کو کنونس کرنا ہے دہشت گردی کے معاملے پر, غیر ملکی جو فوجوں کو یہاں پر عمل دخل نہیں ہونا چاہیے. اس کے علاوہ یہاں پر یہ سرزمین کسی دوسرے ملک کے لیے دہشت گردی میں استعمال نہیں ہونی چاہیے. اس کے علاوہ یہاں سے منشیات کی اسمگلنگ نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ افغانستان کی سرزمین جو ہے منشیات کے حوالے سے بہت زرخیز ہے اور دنیا بھر میں یہاں سے منشیات اسمگل کی جاتی ہے. پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے متاثر ہونے والے ملکوں میں سر فہرست ہے. پاکستان کے اندر سیلاب آ رہے ہیں, پاکستان کے اندر طوفان آ رہے ہیں, پاکستان کے اندر زلزلے آ رہے ہیں. تو پاکستان تو خود آفت کا شکار ہے. ابھی ریسنٹلی جو زلزلہ اب جو پاکستان کے اندر سیلاب آیا ہے پچھلے 2 مہینے کے دوران, اس کے اندر ملینز کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں سے بے گھر ہو گئے. تقریباً 2 سے 2.5 لاکھ مکانات مکمل طور پر تباہ ہو گئے. ان کو دوبارہ بنانا ہے. تو پاکستان تو خود مسائل کا شکار ہے. ایسے میں افغان پناہ گزینوں کا پاکستان کے اندر بوجھ پاکستان کی معیشت کے لیے ناقابل برداشت ہو چکا ہے. ایسے میں عالمی برادری کو چاہیے کہ وہ پاکستان کی مدد کرے اور ان پناہ گزینوں کو ان کے ملکوں میں واپس بھیجے تاکہ پاکستان کی معیشت پر دباؤ کم ہو اور پاکستان آگے کی جانب بڑھ سکے. تو آج جو ماسکو کے اندر جو کانفرنس ہونے جا رہی ہے, جو فارمیٹ اجلاس ہو رہا ہے, یہ بہت اہم ہے. اس کے اندر اہم ترین ممالک شامل ہیں, اس کے اندر سینٹرل ایشین ریاستیں بھی شامل ہیں, اس کے اندر چین بھی شامل ہے, اس کے اندر روس بھی شامل ہے, ایران بھی شامل ہے, پاکستان بھی شامل ہے اور بھارت بھی شامل ہے. اور اس کے علاوہ افغانستان کو خاص طور پہ, اب یہ جتنے بھی ممالک ہیں ان کے بیچ میں افغانستان جو ہے وہاں سے شرارت ہو رہی ہے. یہ ضروری نہیں کہ افغانستان خود شرارت کرو, لیکن اس کے سرزمین اس میں بری طرح استعمال ہو رہی ہے. اور اس بات کے پورے شواہد پاکستان نے تو پیش کر دیے ہیں کہ افغانستان اس میں براہ راست ملوث ہے. تو پاکستان کے لیے بہت شاندار موقع ہے کہ وہ اپنا کیس پچ کرے اور عالمی برادری کو ساتھ مل کے, جن 4 ممالک کو پاکستان نے پہلے مشاورت جن سے کی, پاکستان نے چین سے بھی مشاورت کی, روس سے بھی مشاورت کی اور ایران سے مشاورت کی, تو ایک ایسا مشترکہ اعلامیہ پاکستان لا سکتا ہے جو پاکستان کے مفادات کا تحفظ کرے اور پاکستان دہشت گردی سے آنے والے دنوں میں محفوظ رہ سکے.